क्या बात की आपने सीमा से? सर मैंने अपने कलीग से बात, मैं अपनी पर्सनल कैपेसिटी में किसी से भी बात करूं। पर्सनल कैपेसिटी नहीं, आप यूनिफॉर्म के अंदर खड़े हुए हैं सर, आपने क्या बात की है? आप तो मर्द तो हिम्मत तो करो ना यार। सर मैं अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ। आप अपनी ड्यूटी नहीं कर रहे थे, आप युद्धापा कर रहे थे। जिस यूनिफॉर्म में आप खड़े हैं, इसी रियासत के लिए आप काम कर रहे हैं, बहुत इनकलाबी हैं तो रिजाइन करें। जिस मोहसिन नकवी के अंडर आप काम करते हैं, इस्तीफा दें, मर्द के बच्चे बने। आप पब्लिक में किसी को भी गाली दें और कहें मैंने तुम्हें गाली नहीं दी। सर मैंने आपसे बात ही नहीं की, आपसे तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल की कसम है, तुमने किसके बारे में बात की है? यूनिफॉर्म भी पहना हुआ है, पैसे भी ले रहे हो, उसी मोहसिन नकवी के अंदर काम भी कर रहे हो और गालियां भी दे रहे हो और दूसरों को भी गालियां दे रहे हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता रात लाहौर एयरपोर्ट पर एक वाकया पेश आया और इस वीलॉग में मैं उस वाकये के हवाले से कुछ वीडियो एविडेंस, कुछ वीडियो सबूत आपके सामने रखूंगा ताकि आपको अच्छी तरह से ये अंदाजा हो सके कि क्या हुआ, कैसे हुआ और क्यों हुआ। लेकिन ये वीलॉग शुरू करने से पहले मैं आपको कलमा तैयबा पढ़कर यकीन दिलाता हूं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कल रात मैंने अपने आप से ये अहद किया था कि अगर दूसरी जानिब से कोई झूठी खबर, झूठा मौक़िफ़, झूठा वर्जन या वीडियो नहीं आएगी तो मैं अपने तौर पर कोई वीलॉग या वीडियो पोस्ट नहीं करूंगा। और खुदा जानता है सिर्फ इसलिए कि इस शख्स की, इस FIA के अफसर की नौकरी को कोई खतरा ना हो। और इसके सबूत मेरे पास मेरे फोन में मौजूद है। FIA के डिप्टी डायरेक्टर की भी कॉल आई और वो जो मैसेजेस मैंने उनको किए उसमें भी मैंने उनसे यही दरखास्त की कि मेरी ख्वाहिश और गुजारिश यही है कि इस मामले को ख़त्म किया जाए और इस शख्स की नौकरी के हवाले से किसी भी तरह का कोई हर्फ ना आए। मैंने अपनी फैमिली को जो ऑडियो नोट्स किए कल रात, कोई भी चाहे तसल्ली कर सकता है, उनमें भी मैंने उनसे सबसे कहा कि हम कोई वीडियो, कोई क्लिप, किसी तरह की कोई पोस्ट इस मामले पर नहीं करेंगे। हो सकता है कि इस शख्स की नौकरी पर उसकी वजह से किसी तरह का कोई खतरा पैदा हो। तो ये अल्लाह और उसके रसूल को हाजिर नाज़िर जान के मैं आपको यकीन दिलाता हूँ। लेकिन अब ज़ाहिर है चूंकि झूठ का और एक गलत मौक़िफ़ और वर्जन का तूफान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया अकाउंट्स की जानिब से सामने आ गया है। शहबाज गिल साहब ने तो कल यहाँ तक वीडियो बना दी कि थप्पड़ मारे गए इकरारुल हसन की जानिब से और जवाब में थप्पड़ पड़े। तो ये वीडियो आज जरा देखिएगा और अंदाजा कीजिएगा कि किन झूठे बदबख्तों के हाथों आप बेवकूफ बनते चले आ रहे हैं आज तक। अनफॉर्चुनेटली हुआ कुछ यूं कि कल मैं मलेशिया से वापस आया और वहाँ अल्लाह की मेहरबानी से पाकिस्तानी कम्युनिटी ने बहुत खूबसूरत, बहुत यादगार इस्तकबाल किया, बड़ी मोहब्बतें निछावर की। उसकी वीडियोस भी हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद हैं और अवाम राज के नज़रिए को और हमारी तहरीक के बयानियों को भरपूर अंदाज में खराज तहसीन पेश किया, सपोर्ट किया और हमारे साथ शामिल हुए। तो जब मैं यहाँ वापस लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड किया तो इमिग्रेशन की जो लाइन थी मैं उसमें खड़ा था कि जो एक साहब हैं, ये जो जिनको आप बाद में देखेंगे भी वीडियो में, ये FIA के अफसर हैं जो गालिबन उस वक्त शिफ्ट इंचार्ज थे, इसलिए कि जो इमिग्रेशन काउंटर्स थे ये उनके पीछे खड़े होकर निगरानी का अमल सरंजाम दे रहे थे। तो मुझे देखकर इन्होंने एक साहब को कहा कि ए फलाना भी, जो हमारा आमतौर पर पंजाबी में गाली देने का अंदाज होता है, जवाद अहमद की तरह जलील होएगा। मैं नहीं कहता कि मुझे गाली दी गई कोई, ताकि ये ना सोचे कि मैं कोई हमदर्दी लेना चाहता हूं, कोई माइलेज लेना चाहता हूं, किसी तरह की कोई लिवरेज हासिल करना चाहता हूं। अगर बेऐने ही ये भी तस्लीम कर लिया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों का मौक़िफ़ कि ये कहा गया कि ये इकरारुल हसन जो है ये जवाद अहमद की तरह जलील होगा, तो मुझे हैरानी है कि आप क्यों एक शख्स को सिर्फ उसके सियासी नजरियात की बुनियाद पर गाली बना देते हैं, आप तज़हीक और तज़लील का निशाना बनाते हैं। अगर अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल या अपने नज़रियात की जिद्दोजहद के इब्तदाई दिनों में जलील होना आप इसको कहते हैं, तो इमरान खान साहब से ज्यादा जलील कौन हुआ अगर आप इसी को जलालत समझते हैं? कि कितने ही बरस उनकी जमानतें जब्त होती रही इलेक्शन के दौरान। यही लाहौर था जहां वो पुलिस से छुपकर, जब पंजाब यूनिवर्सिटी के एक हॉस्टल में छुपे हुए थे पुलिस से भागकर, तो यहीं के तलबा ने गिरेबान से पकड़ के उनको पुलिस के हवाले किया, लिटरली घसीटते हुए, जो कि काबिल मजम्मत था। मगर अपने नजरियात की जिद्दोजहद में ये सारे वक्त देखना पड़ते हैं। लेकिन सिर्फ इस बुनियाद पर आप किसी का नाम गाली बना दें, सिर्फ इस बुनियाद पर आप किसी को तज़हीक और तज़लील का निशाना बनाएं, और वो भी ऑफिशियल कैपेसिटी में, यूनिफॉर्म पहने हुए, ऑफिशियल जगह पे खड़े हुए, जहां आप किसी की भी तकदीर का फैसला कर सकते हैं, आप किसी को भी ऑफलोड कर सकते हैं, आप उसके डॉक्यूमेंट के साथ कोई भी छेड़छाड़ कर सकते हैं। इसको कैसे जस्टिफाई किया जा सकता है? PTI का तो यही मौक़िफ़ है, चाहे ये जाली और झूठी लड़ाई ही है हमारे नजदीक, लेकिन वो यही कहते हैं कि यूनिफॉर्म में सियासत नहीं होनी चाहिए। तो अब जब एक शख्स ऑफिशियल यूनिफॉर्म के अंदर पहनकर पॉलिटिकल कमेंट कर रहा है, आप मत मानिए कि उसने गाली दी, और मैं भी अपनी इस तरह की कोई बात नहीं करता कि कोई हमदर्दी लेने का तासुर ना मिले,
تو آپ اس کی مذمت کیوں نہیں کر رہے؟ آپ اس کے ساتھ کس طرح سے کھڑے ہیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص امیگریشن کاؤنٹر پہ کھڑے ہو کے ایف آئی اے کا افسر ہوتے ہوئے ایف آئی اے کا یونیفارم پہن کر ایک آدمی کو تضحیک اور تذلیل کا نشانہ بنائے اور اس کے لیے ذلت آمیز کامنٹ کرے جب اس کی فیملی اس کے ساتھ ہے، اور اس طرح سے کہ سب لوگ وہ کامنٹ سنیں؟ آپ مجھے بتائیے کہ آج یہ پی ٹی آئی کا ایک کارکن تھا یا سپورٹر تھا، کل اس کی جگہ کوئی نون لیگ کا سپورٹر یا کارکن ہو سکتا ہے یونیفارم کے اندر، اور سامنے پی ٹی آئی کا کوئی نون شخص ہو سکتا ہے۔ اگر اسے اس کی فیملی کے ساتھ تضحیک کا یا تذلیل کا نشانہ بنایا جائے، اگر اس کی دستاویزات کے ساتھ صرف پولیٹیکل بائس کی وجہ سے چھیڑ چھاڑ کی جائے، اگر اس کا راستہ روکا جائے، اگر اس کو آف لوڈ کر دیا جائے، اگر اسے فلائٹ نہ لینے دی جائے، کوئی بھی ایسی آفیشیل کیپیسٹی میں اس کے ساتھ حرکت کی جائے جو اس کے سیاسی نظریات کی وجہ سے ہو، تو کیا آپ اسے بھی سپورٹ کریں گے؟ ہم نے آج تک پاکستان تحریک انصاف کے ہر کارکنان کے ساتھ ہونے والی، ہر کارکن، ہر یوٹیوبر کے ساتھ ہونے والی ہر ناانصافی اور ہر زیادتی کی مذمت کی ہے۔ نام لے لیجئے، چاہے وہ سنم جاوید ہوں، چاہے وہ ان کی بہن ہو، چاہے یاسمین راشد صاحبہ ہو، سرفراز چیمہ صاحب ہو، پی ٹی آئی کا کوئی یوٹیوبر جس کے خلاف کبھی کوئی ناانصافی اور زیادتی ہوئی، ہم نے ببانگے دہل اس عمل کی مذمت کی اور پاکستان تحریک انصاف کے مظلوم کارکنان اور یوٹیوبرز کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ لیکن عجیب رویہ ہے کہ آج آپ ہی کا جو موقف ہے کہ یونیفارم میں کسی بھی شخص کو سیاست نہیں کرنی چاہیے، آپ اس کے برعکس یونیفارم میں موجود ایک شخص کے دوسرے شخص کو سیاسی طور پر تذلیل اور تضحیک کا نشانہ بنائے جانے کی حمایت کر رہے ہیں۔ تو کوئی فرق نہیں پڑتا، ظاہر ہم نے تنقید بہت برداشت کیا، آپ نے کون سی کسر اور کون سی کمی چھوڑی؟ ہم نے ہمیشہ عمران خان صاحب کی اہلیہ کے خلاف عدت جیسے گھٹیا اور ذلیل آمیز، ہم نے ہمیشہ عمران خان صاحب کی اہلیہ کے خلاف عدت جیسے گھٹیا کیس بنائے جانے کی مذمت کی۔ ہم نے ہمیشہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو اڈیالہ کے باہر کسی بھی طرح کے تضحیک آمیز رویے کا نشانہ بنانے کی مذمت کی، علل اعلان کی، ببانگے دہل کی، آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ کسی پر کوئی احسان نہیں کیا، اصول کی بنیاد پر یہ کیا۔ لیکن آپ کو بھی ہم یہ اصول یاد کروانا چاہتے ہیں کہ اگر کسی کی فیملی کے ساتھ کوئی اپنی آفیشیل کیپیسٹی میں، آفیشیل یونیفارم کے اندر صرف سیاسی نظریات کی مخالفت کی وجہ سے اسے تذلیل اور تضحیک کا نشانہ بناتا ہے، تو یہ میرے لیے بھی، میرے کیس میں بھی قابل مذمت ہونا چاہیے، اگر آپ میں سے کسی کے ساتھ ہو تو بھی قابل مذمت ہونا چاہیے۔ ذرا ویڈیو دیکھیے گا، اور اس ویڈیو میں یہ مت سمجھیے گا کہ بہت ہی معصوم شخص ہے جو آگے سے بہت ہی خاموش کھڑا ہے۔ یہ اس لیے خاموش کھڑا ہے کہ ظاہر اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، جو اس نے کیا وہ غلط کیا، اور پورے کا پورا ایئرپورٹ اس ایک انصافی بھائی کے علاوہ سب کے سب لوگ اس کی اس حرکت پر ہمارے ساتھ تھے۔ اطراف میں جتنے بھی لوگ جو ویڈیو ریکارڈنگ کر رہے ہیں، جو اسے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ کو معذرت کرنی چاہیے، آپ کو معافی مانگنی چاہیے۔ اسی سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ اس شخص نے جو کہا، جس انداز میں کہا اور جن الفاظ کا استعمال کیا، اگر وہ سارے ایئرپورٹ کے لوگوں کے لیے قابل مذمت تھا، سب لوگ اس کی مذمت کر رہے تھے اور اس سے معافی کا مطالبہ کر رہے تھے، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس شخص نے کچھ ایسا کیا تھا جس پر یہ اس بات کا حقدار تھا کہ کم سے کم کوئی شخص اس تضحیک اور تذلیل کا نشانہ بنائے جانے پر اپنی فیملی کے ساتھ کم سے کم اونچی آواز میں اپنا شکوہ تو کر سکے۔ کیا بات کی آپ نے چیمہ صاحب؟ سر میں نے اپنے کلیگ سے بات کیا بات کی آپ نے؟ سر میں آپ آفیشیل یونیفارم میں ہو کے پولیٹیکل کامنٹ کیسے کھڑے کر سکتے ہیں، وہ بھی امیگریشن کاؤنٹر کے اوپر؟ سر میں اپنے کلیگ سے جو بھی بات کروں گا۔ کیوں بھائی جان، آپ نے کیا بات کی؟ سر میں اپنی پرسنل کیپیسٹی میں کسی سے بھی بات کروں۔ پرسنل کیپیسٹی نہیں، آپ یونیفارم کے اندر کھڑے ہوئے ہیں اور ایک آفیشیل امیگریشن کاؤنٹر کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں آپ۔ جب جس دن سر آپ نے یونیفارم پہن کے، سر دیکھ میں آپ سے بات کروں گا، میں آپ ایک پولیٹیکل کامنٹ کر رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں میں، اچھا آپ نے یوتھیوں والا کامنٹ کیا، میں نے آپ کا نام لیا، میں نے آپ کا نام لیا۔ آپ نے کیا کامنٹ کیا بتائیے نا؟ میں نے آپ کا، اور مرد بنے نا یار، آپ بتائیں نا، آپ مرد بنے نا۔ سر میں نے آپ سے، آپ نے یونیفارم پہن کے امیگریشن کے آفیشیل کاؤنٹر پہ کھڑے ہو کے بات کی؟ سر میں نے چیمہ صاحب آپ نے کی یا نہیں کی؟ سر میں نے آپ سے، کس سے بات کی آپ نے؟ سر میں اپنے کلیگ سے، اپنے کلیگ سے آپ نے یہ بات کی اور اتنی لاؤڈ کی کہ سب نے سنا؟ نہیں میں نے یہ مینو الہام ہوا یار۔ سر میں نے آپ سے بات نہیں کی۔ سر آپ نے کیا بات کی ہے؟ آپ تو مرد تو ہمت تو کرو نا یار۔ میں نے نہیں نا بھائی، اگر خان کے فالوور ہو تھوڑی سی دلیری تو دکھاؤ نا یار، مرد کے بچے بنو نا یار، جو بات کی ہے مانو تو صحیح نا۔ سر آپ بحث کر رہے ہیں، آپ بحث کر رہے ہیں نا یار، اس لیے میرے ٹیکس کے پیسوں سے آپ یہ یونیفارم پہن کے کھڑے ہوئے یہاں پہ اور میرے خلاف بات کریں گے آپ یہاں پہ؟ سر میں اپنی ڈیوٹی کر رہا ہوں۔ آپ اپنی ڈیوٹی نہیں کر رہے تھے، آپ یوتھافا کر رہے تھے۔ آپ کو یہ رائٹ کس نے دیا کہ آپ آفیشیل یونیفارم میں امیگریشن کاؤنٹر پہ کھڑے ہو کے کسی پہ پولیٹیکل کامنٹ کریں؟ اور شرم نہیں آ رہی کہ تم معافی مانگو اس بات کے اوپر؟
सर मैंने आपसे बात नहीं की। आपने अपने कमेंट से बात की वहाँ खड़े होके अपने कोलीग से? पॉलिटिकल बात कैसे कर कैसे कर सकते हो आप यार बात ये? सर जब मैं आपसे करूंगा आप भाई जान, मैंने आपसे आप बात यूनिफॉर्म पहन के, जो मेरे मैंने टैक्स के आपसे पैसों से बात आपने नहीं पहना की, हुआ है, आपसे बात- मेरे टैक्स के पैसों से आप यूनिफॉर्म पहनते हैं सर, मैं अपनी और मेरे ड्यूटी- टैक्स के पैसों से बनाए हुए इमिग्रेशन काउंटर सर, पे मैं खड़े अपनी होके ड्यूटी आप पे अपने, सर। ये ड्यूटी थी आपकी? सर मैं अपनी ड्यूटी ये ड्यूटी थी आपकी? सर मैं अपनी ड्यूटी तो सॉरी करे, मामला खत्म। ये ड्यूटी थी आपकी? और ये ड्यूटी किसने बनाई है आपकी लगाई है इस यार? तरफ आ जाए भाई, इस तरफ आ जाए। अपना युथ्यापा घर में छोड़ के आया करें, ठीक है? जिस यूनिफॉर्म में आप खड़े हैं, इसी रियासत के लिए आप काम कर रहे हैं, बहुत इनकलाबी हैं, तो रिजाइन करें। लगा के एकदम। जिस मोहसिन नकवी के अंडर आप काम करते हैं, इस्तीफा दें, मर्द के बच्चे बने। सर मैंने आपसे बात नहीं की। अगर ना इतने ही बड़े मैंने सपोर्टर हैं इमरान खान के आप तो सर नाम ही है मैंने आपके भाई रिजाइन करें ना। फिर जिस सिस्टम में काम भी कर रहे हैं, उस रियासत के साथ भी खड़े हैं, बदतमीजी भी करते हैं लोगों के साथ आते हुए। आपने ये वीडियो सिर्फ पब्लिक के लिए बनाई है। आप खाएं अल्लाह और उसके रसूल की कसम के आपने जुमला नहीं कहा। सर देखिए, आपने चीमा साहब ये जुमला नहीं कहा आपने। हमने सुना है। एक मिनट सर, ये हाँ। क्यों बात बोल रहे हैं? नहीं कहा बात सर बनाने का क्या मतलब है यार? सर देखिए आपसे एक कहा कि नहीं कहा? आपने खड़े होके ऑफिशियल कैपेसिटी में, क्या ठीक है, तुम्हें माफी मांगनी पड़ेगी यहाँ पे। सर मैं आपसे बात करूंगा तो माफी मांग। अच्छा, आप पब्लिक में किसी को भी गाली दें और कहें मैंने तुम्हें गाली नहीं दी। सर मैंने बात आपसे कर रहे बात ही नहीं की। आपसे आप तुम्हें अल्लाह और गाली उसके तो रसूल दूर की कसम है, तुमने किसके बारे में सर, बात ये की है? देखिए ना। किसके बारे में बात की आपने? सर, आप बताएं किसके बारे में आपने बात की? सर मैंने आपसे बात ही नहीं की सर। आपने किसके बारे में बात की? देखिए, आपको ये- माफी मांगना पड़ेगी। नहीं जाएंगे आप यहाँ से, चले। जिद में ना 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 ना, सर, देखिए- मर्द बनो यार। अगर इसी रियासत में काम कर रहे हो, उसी मोहसिन नकवी के अंडर काम कर रहे हो, उसी आर्मी चीफ की रियासत में काम कर रहे हो, हिम्मत करो, रिजाइन करो, फिर खड़े होकर बाहर खड़े होकर कमेंट करो। फिर सही यूथी बनो ना यार, फिर पूरे फॉलोअर बनो ना इमरान खान के। यूनिफॉर्म भी पहना हुआ है, पैसे भी ले रहे हो, उसी मोहसिन नकवी के अंडर काम भी कर रहे हो और गालियां भी दे रहे हो और दूसरों को भी गालियां दे रहे हो। चले छोड़े वीडियो आपने देखी और ये वीडियो एज इट इज मैंने आपके सामने रख दी। आप इसी से अंदाजा कीजिए कि ये शख्स इनकार नहीं कर रहा कि इसने कोई काबिल एतराज बात नहीं की। इसका सिर्फ एक मौक़िफ़ है कि मैंने अपने कुलीग से बात की थी, और अगर आपने अपने कुलीग से बात की थी तो मुझ समेत जितने लोग इसकी मजम्मत कर रहे थे, जितने लोग इससे माफ़ी का मुतालबा कर रहे थे, इसका मतलब है कि सब ने इसका वो जुमला सुना और वो जुमला इतना काबिल एतराज़ था और इस अंदाज में कहा गया था और ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल किया गया था कि सबको ये लगता था कि इस शख्स को माजरत करनी चाहिए। और सब लोग आपने देखा कि इस शख्स के खिलाफ खड़े थे। और जाहिर है ये हम उसकी टेरिटरी में थे, FIA का एक अफसर और उसके इर्द गिर्द FIA के बहुत सारे अफसरान। अगर इस शख्स ने कुछ गलत न किया होता तो यकीनन बहुत सारी आवाज़ें हमारे खिलाफ भी होती, लेकिन ऐसा नहीं था। मैं सिर्फ ये दरख्वास्त करूंगा कि तनकीद से घबराने की बात नहीं है। अल्लाह जानता है आप लोगों ने, PTI के दोस्तों ने तनकीद में कोई कसर नहीं छोड़ी। हमारी फैमिलीज की तस्वीरें, नीम बरहना AI जनरेटेड तस्वीरें फैलाकर जिस जिस ज़बान का और अपनी जिस तरबियत का आपने इजहार किया, हम उससे नहीं घबराए, अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे। हमारी तहरीक, हमारी जिद्दोजहद, हमारा नज़रिया पहले से ज़्यादा तवानाई और ज़्यादा ताकत के साथ अल्लाह की मेहरबानी से आगे बढ़ रहा है। तो तनकीद से नहीं घबराते, हम सिर्फ इस उसूल को मुतय्यन करना चाहते हैं, जो उसूल हम आज से पहले हमेशा दोहराते चले आए। आपको तो आज याद आया ये यूनिफॉर्म में सियासत न करने वाला मामला। हम तो जिस जमाने में जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी जा रही थी, हम उसकी भी मजम्मत करते थे, हम आज भी मजम्मत करते हैं यूनिफॉर्म में किसी भी तरह की किसी भी सियासी एक्टिविटी की। ये एक उसूल है और इस उसूल की बुनियाद पर हम हर उस शख्स को काबिल मजम्मत समझते हैं जो यूनिफॉर्म में, जो वर्दी में सियासत का, सियासी मुदाखलत का इर्तिकाब करता है। आप तो 2022 के बाद नए नए इनकलाबी हुए हैं, हम तो 2001 से कॉलेज और यूनिवर्सिटी के ज़माने से अल्हम्दुलिल्लाह कॉलेज और यूनिवर्सिटी के स्टेजेस पर एस्टेब्लिशमेंट के गैर आइनी किरदार के खिलाफ, बलूचिस्तान के मामले पर, गुमशुदा अफराद के हक़ में तकरीरें करते चले आए और आज भी अपने इस मौके पर अल्लाह की मेहरबानी से कायम और दायम है। तो तनकीद से घबराने वाली बात नहीं है, लेकिन बहरहाल इस उसूल को मुतय्यन भी करना है और इस उसूल को बार बार दोहराना भी है। आज मेरे खिलाफ अगर ये हुआ तो भी काबिल मजम्मत है, कल अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी कारकुन, किसी भी शख्स के खिलाफ सिर्फ उसकी पॉलिटिकल अफिलिएशन या सियासी नजरिए की बुनियाद पर ऐसा होगा तो भी काबिल मजम्मत होगा। और हमने आज से पहले जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी भी कारकुन, किसी भी यूट्यूबर या किसी भी नवजाती वर्कर के खिलाफ ऐसी कोई चीज़ हुई, हमने खुलकर अल्लाह की मेहरबानी से उसकी मजम्मत की। मगर
اس بنیاد پر کسی کی فیملی، کسی کی والدہ، کسی کی بیگم، کسی کی بہن، کسی کی بیٹی کی تصویریں وائرل کر کے ایڈیٹڈ تصویریں اور ویڈیوز بنا کر اسے تضحیک کا نشانہ بنانا کہ وہ آپ کے سیاسی نظریات کا حامی نہیں ہے، صرف اس بنیاد پر کہ ہم عمران خان صاحب کو مسیحا نہیں سمجھتے، اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسی گندے غلیظ اور گندے نظام کا 25 سال تک حصہ رہے ہیں۔ پرویز مشرف کو انہوں نے ووٹ دیا، پاکستان تحریک انصاف کی داغ بیل ڈالتے وہ جنرل حمید گل کے قریب رہے، جنرل راحیل شریف سے ملاقاتیں کرتے رہے، جنرل باجوہ کی تعریفیں کرتے رہے، جنرل عاصم باجوہ پاپا جونز والے کو کلین چٹ دی ان کی کرپشن کے ثبوتوں کے باوجود، جنرل باجوہ جیسے شخص کو تیسری بار ایکسٹینشن کی پیشکش کی، پھر آج بھی ان کی لڑائی صرف ایک شخص کے خلاف ہے۔ ٹویٹس موجود ہیں جنہوں وہ کہتے ہیں کہ ہمارا معاملہ صرف عاصم منیر صاحب سے ہے، ہمیں کسی اور سے کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے نہ وہ نظام کے خلاف ہیں، نہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں، نہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے خلاف ہیں، نہ وہ بلوچستان کے مسئلے پر، نہ وہ گمشدہ افراد کے مسئلے پر، نہ وہ فوجی فوڈز پر، نہ فوجی فرٹیلائزر پر، نہ ڈی ایچ اے، کچھ وہ صرف ایک شخص کے خلاف ہیں جو ان کے خیال میں ان کے اقتدار میں آنے کا راستہ روکے ہوئے ہیں۔ تو اگر صرف اس بنیاد پر آپ نے ہمیں تضحیک اور تذلیل کا نشانہ بنانا ہے تو فابہا ہم حاضر ہیں، لیکن ویڈیو ایویڈنس آپ نے دیکھا، ایف آئی اے کے اس افسر نے جو کیا وہ نہیں کیا جانا چاہیے تھا۔ میں آج بھی اپنے اس ویلاگ میں بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ میں نے جو اس شخص نے کیا اور اس کے بعد ظاہر ہے میں نے اپنے غصے کا اظہار کیا، مجھے لگتا ہے کہ اب اس کے بعد صرف یہ کیا جانا چاہیے کہ ایف آئی اے کے اہلکاروں اور ایف آئی اے کے افسران اور باقی تمام آفیشل اہلکاروں اور افسران کی تربیت اور ٹریننگ، اس میں ضرور کچھ ایسا کیا جانا چاہیے کہ ان کے سیاسی نظریات، ان کی جو فرائض کی انجام دہی ہے اس میں شامل نہ ہو۔ آف کورس ہمارے ملک کا سب سے بڑا ادارہ افواج پاکستان، اس کے حوالے سے بھی ہمارا روز اول سے یہ موقف ہے کہ یونیفارم میں سیاست نہیں کی جانی چاہیے، روز اول سے یہ موقف ہے کہ یونیفارم والوں کو سیاسی طور پر کسی بھی طرح کی مداخلت سے گریز کرنا چاہیے۔ اگین اپنے اس موقف پر کھڑے ہیں، اس موقف کے لیے جد و جہد کرتے رہیں گے، لیکن یہ جد و جہد اسٹیبلشمنٹ کے سابقہ اور اعلانیہ ٹاؤٹ نہ کر سکتے ہیں اور نہ اس جد و جہد میں وہ جیت سکتے ہیں۔ لیکن ہم انشاءاللہ عزیز، ہمارا جو نظریہ ہے پاکستان عوام راج تحریک کا کہ ایک ایسی جماعت کہ جو جماعت بذات خود جمہوری ہو وہ ملک میں جمہوریت لا سکتی ہے، اس پر مزید بات کریں گے، لیکن ضروری تھا کہ ہم اپنی سائڈ کا موقف، اپنی سائڈ کا ورژن اور یہ ویڈیو آپ کے سامنے رکھیں۔